रोटी अमीर शहर के कुत्तों ने छीन ली, फाका गरीब के बच्चों में बट गया। बाब अव्वल, भूख का कहर। धूप ने जैसे शहर के वजूद को निगल लिया था। कच्चे मकानों की दीवारें पसीने से तर, छतों पर सूरज की आंखें जैसे आसमान से आग बरसा रही थीं। गिल्ली नंबर 4, मोहल्ला नूराबाद, जहां हर दूसरा चेहरा फाका कशी का आईना बन चुका था, वही एक खस्ता हाल झोंपड़ी में रहता था नईम, 45 साल का एक मजदूर, जिसके हाथों में अब सिर्फ छाले बच्चे थे, काम नहीं। नईम की बीवी साजिदा भी इस महल्ले की औरतों में सबसे खामोश थी, जैसे जुबान इस पर हराम हो गई हो। इसके 3 बच्चे थे, अहमद, मरियम और सबसे छोटा आसिफ, जो शाह 5 बरस का भी ना था। 3 दिन से नईम बेकार था। सुबह निकलता, शहर की चौखटों पर मजदूरी के लिए खड़ा होता, लेकिन सरमायादारों की गाड़ियां गुजर जाती जैसे ये इंसान नहीं, दीवारें हों, और वापस आता खाली हाथ, शर्मिंदा आंखों के साथ। उधर घर में आटे का आखिरी टुकड़ा भी कल रात की रोटी में खत्म हो चुका था। आज चूल्हा ठंडा, साजिदा की आंखें नम, और आसिफ की मासूम आवाज, अम्मू आज रोटी मिलेगी। साजिदा का दिल चीर कर रह गया। माँ बनकर बच्चे की भूख के सामने खामोश रहना, शायद वो अजाब है जिसका लफ्जों में इहाता मुमकिन नहीं। शहर के इस पार, बुलंदो बाला दीवारों के पीछे, ताज महल रेजिडेंसी के कुत्तों को आज नया चिकन स्पेशल खिलाया जा रहा था। चिकन का वही गोश्त जो कल बाजार के महंगे फ्रीजर से आया था। मुगजादे सलीम, इस शहर का अमीर तरीन सौदागर, जो खुद खाने से ज्यादा अपने पालतू कुत्तों की खुराक पर फख्र करता था, वो हर रोज इसराफ की नई मिसाल कायम करता। उन कुत्तों का भी मेयार है भाई, सलीम ने हंसते हुए बावर्ची को कहा, उन्हें वही गोश्त दो जो मैं खाता हूँ। हड्डियों वाली चीज ना देना, ये नखरे वाले हैं। उधर नईम के बच्चे हड्डियों की भी तमन्ना कर रहे थे। साजिदा ने तंग आकर पड़ोस की खाला रशीदा से आध पाव आटा मांगा। खाला रशीदा ने दिल तो दिखाया, लेकिन अपनी खाली डिबिया दुखा कर रो दी। बहन, हमारे घरों में भी फाका है। सिर्फ तुम नहीं हो, पूरा मोहल्ला ही रो रहा है। इसी शब नईम, मायूसी के आलम में, शहर के पोश इलाके में जा घुसा। हाथ में खाली शापर, आंखों में उम्मीद की एक आखिरी किरण। वो जानता था, यहाँ होटलों, शादी हालों और बंगलों से कचरे में भी बच्ची खिंची रोटियां मिल जाती है। और इंसान जब भूख से हार जाए, तो इज्जत नफस भी दस्तक देना छोड़ देती है। थोड़ी दूर, ताज महल रेजिडेंसी के बाहर, गार्ड ने नईम को देखा। ओए, चल निकल यहाँ से, भिखारी कहीं का। नईम ने हाथ जोड़ दिए। साहिब, कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ बच्चों के लिए बच्ची खिंची रोटी दे दो। गार्ड ने कहकहा मारा, हाँ, तुझे पता है इस इमारत के कुत्तों के हिस्से की रोटी तेरी पूरी बरादी खा सकती है, पर तुझे नहीं मिलेगी। नईम की आंखें सुर्ख हो गईं, लेकिन वो खामोश रहा। वो जानता था, चीखने से भूख नहीं मिटती, रोटी नहीं मलती, और इज्जतदार फकीर को सिर्फ आंसू मुयस्सर होते हैं। वो पलट गया, लेकिन जाते जाते इसने एक कचरे के खेर से 2 सूखी हुई रोटियां चुन ले। वो रोटियां जो शायद कल शाम कुत्तों को खिलाने के लिए निकाली गई थीं, लेकिन उन्होंने मुंह नहीं लगाया। वो रोटियां अब नईम के बच्चों का फाका खत्म करने वाली थीं। जब वो घर पहुंचा, साजिदा ने रोटियां देखकर आंखों में आंसू ले लिए। अहमद, मरियम और आसिफ ने ऐसे खाया जैसे ईद हो। और नईम, वो चुपचाप एक कोने में बैठा, बच्चों को देखता रहा, और दिल में बस इतना बोला, रोटी छीनी गई, लेकिन भूख बांट ली गई। जब खामोशी चीखने लगी, रात गुजर गई, लेकिन नईम की आंख ना लगी। बच्चों की खुशी ने वक्ती सुकून दिया, मगर अंदर का दर्द बढ़ता गया। वो सोचता रहा, अगर मैं कल ना लूट आता, अगर वो रोटियां भी ना मिलते, तो क्या होता। सुबह सूरज निकला, लेकिन मोहल्ले में अंधेरा फैला हुआ था। सिर्फ नईम नहीं, मोहल्ले के रऊफ, मजीद, अनवर, खाला रशीदा, सायरा, रमशा सब एक जैसे दर्द में डूबे थे। फाका सिर्फ जिस्म नहीं तोड़ता, रूह को चीरता है। और जब रूह जख्मी हो जाए, तो खामोशी भी चीखने लगती है। इसी दिन एक खबर ने शहर को दहला दिया। ताज महल रेजिडेंसी के कचरे में 50,000 रुपए मालियत का गोश्त फेंका गया, जो सिर्फ कुत्तों ने चखा।
یہ خبر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، اور اس کے ساتھ ہی ایک تصویر، نعیم کے بچوں کی وہی رات والی تصویر جن کے سامنے سوکھی روٹیاں تھیں اور آنکھوں میں شکر گزاری۔ کسی سماجی کارکن نے یہ دونوں تصاویر جوڑ کر پوسٹ کی تھیں اور نیچے صرف یہی لکھا تھا: روٹی امیر شہر کے کتوں نے چھین لی، فاقہ غریب کے بچوں میں بٹ گیا، شہر دہل گیا۔ سوشل میڈیا پر طوفان اٹھا، فاق حضرت بچی، انسان بے وقع کا تاثراب جیسے ہیش ٹیگز ٹرینڈ کرنے لگے۔ ٹی وی چینلز نے رپورٹنگ شروع کر دی۔ سلیم مکھ کی نیند حرام ہو گئی۔ اسے یقین نہ آیا کہ ایک معمولی مزدور اس کی عیاشی کو بے نقاب کر سکتا ہے۔ اس نے فوراً اپنے میڈیا ایڈوائزرز کو بلایا، یہ سب بند کرواؤ، یہ میری توہین ہے۔ لیکن وقت بدل چکا تھا۔ محلہ نورآباد کے لوگوں نے خاموشی توڑ دی تھی۔ وہ سب مل کر شہر کے چوک پر آ گئے۔ نہ نعرے، نہ بینر، بس ہاتھوں میں خالی تھالیاں، خاموش آنکھوں میں سوالات اور چہروں پر زخموں کی داستانیں۔ ایک رپورٹر نے نعیم سے سوال کیا، اب کیا چاہتے ہیں؟ کیا اب کے بچے بھوکے ہیں؟ نعیم نے آہستہ سے جواب دیا، ہمیں صدقہ نہیں چاہیے، انصاف چاہیے۔ اگر ہمارے بچوں کے لیے روٹی نہیں تو کتوں کے لیے ضیافت کیوں؟ یہ جملہ شہر کے ہر اخبار کی شاہ سرخی بن گیا۔ اسی احتجاج کے دوران ایک دردمند نوجوان وکیل ریحان علی آگے بڑھا۔ اس نے اعلان کیا کہ وہ تاج محل ریزیڈنسی اور مکھ سلیم کے خلاف عدالت میں درخواست دے گا، عوامی وسائل کی لوٹ مار اور غیر انسانی تفاوت کے خلاف۔ عدالت نے کیس قبول کر لیا۔ مکھ سلیم نے پہلے تو اسے ہنسی میں اڑا دیا، لیکن جب عدالت نے اسے بلایا اور اس کے خلاف سوشل میڈیا پر دباؤ بڑھا تو وہ بھی ہل گیا۔ آخر کار عدالت نے ایک مثال قائم کی۔ ایسی ہاؤسنگ سوسائٹیز جہاں عیاشی کے نام پر کھانے کو ضائع کیا جاتا ہے، ان پر جرمانہ ہوگا اور ان سے بچا کھچا کھانا مستحقین تک پہنچایا جائے گا۔ محلہ نورآباد میں جشن نہیں منایا گیا، وہاں صرف ایک طویل خاموشی تھی جس میں ایک اطمینان چھپا تھا۔ نہ وہ روٹیاں لوٹیں، نہ غربت مٹ گئی، لیکن احساس بیدار ہوا۔ سلیم نے مجبورنہ مکھ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نام سے ایک ادارہ بنایا جہاں سے روز محلہ نورآباد اور دیگر غریب علاقوں کو کھانا پہنچایا جانے لگا۔ ہاں، اس میں اس کی تشہیر ضرور تھی، لیکن کم از کم نعیم کے بچوں کو اب راہ بھوکے سونا نہ پڑتا۔ نعیم نے ایک دن آصف کو گود میں لیا اور کہا، بیٹا، بھوکے تھے ہم، کمزور نہیں۔ اور یاد رکھنا، دنیا میں سب سے قیمتی چیز روٹی نہیں، ضمیر ہے۔ آصف نے سوال کیا، ابو، ضمیر کیا ہوتا ہے؟ نعیم مسکرایا، وہ جو کچھ لوگوں کے پاس نہیں ہوتا، لیکن اگر جاگ جائے تو انقلاب آتا ہے۔ خاتمہ۔ یہ کہانی صرف محلہ نورآباد کی نہیں، ہر اس گلی، ہر اس چولہے کی ہے جہاں بھوک بولتی ہے اور امیری خاموش تماشائی بنتی ہے۔ لیکن ایک آواز، ایک سچ، ایک فاقہ پورے شہر کو جھنجھوڑ سکتا ہے۔